अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाए मौला हमारे दिलों की धड़कन है, हमारा ईमान है, हमारा यकीन है, हमारी शान है। और करबलाए मौला में आके हमारा जी चाहता है अपने दिल की हसरतें, मवद्दत की चाहतें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर में नछावर करें। न जाने कहाँ कहाँ से मोमिनीन आना चाहते हैं। मुख्तलिफ़ मुश्किलात, मुख्तलिफ़ मजबूरियाँ, मुख्तलिफ़ ज़रूरतें मोमिनीन के लिए करबला आने से माने हुई हैं। यकीनन ये माने शुदा चीज़ें उनके दिल को करबला आने से नहीं रोक सकती, क्योंकि उनका दिल सुबह मसा, सुबह शाम उनकी करबला में होती है। हर नमाज के बाद जब ज़ियारत पढ़ते हैं, करबला की तरफ रुख करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम भेजते हैं, दिल उनका करबला मौला में होता है। दुआ गो हैं जल्द आप सब करबला मौला आएँ। और जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 15 जमादियुल सानी 1444 हिजरी है और 18 जनवरी 2023 ईस्वी है। और हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1055 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। और आज का दिन एतवार का दिन है, वो दिन जिस दिन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के नाम से हम बेदार हुए और उन्हीं की मेहमान नवाजी में आज का दिन हम बसर कर रहे हैं। शुक्र करना चाहिए हर हाल में अल्लाह ताला का, और जब नेमतों का एहसास हो जाए तो और ज़्यादा शुक्र खुले दिल के साथ करना चाहिए। और हम शुक्र करते हैं अल्लाह ताला का कि उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए चंद और लहज़े इनायत फरमाई है, उसकी अता है, ज़र्रा नवाजी है। लिहाजा बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के अयाम चल रहे हैं, तो उसी मुनासिबत से, क्योंकि बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के बारे में कलाम कम लिखे गए, लिहाजा ख्वाहिश यही है कि मैं अपने प्रोग्राम के ज़रिए से ज़्यादा कलाम बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के मौजू पर पहुँचा सकूँ। अज़मत किरदार का है आसमा उम्मुल बनीन, अज़मत किरदार का है आसमा उम्मुल बनीन, हज़रत अब्बास से बेटे की माँ है उम्मुल बनीन। अज़मत किरदार का है आसमा उम्मुल बनीन, हज़रत अब्बास से बेटे की माँ उम्मुल बनीन। आपका शजरा भी आला, आपकी नस्लें दलेर, आपका शजरा भी आला, आपकी नस्लें दलेर। ज़ैनबो हसनैन पर भी मेहरबान उम्मुल बनीन। बाद ज़हरा आपने ही की सभी की परवरिश, बाद ज़हरा आपने ही की सभी की परवरिश। आपको हसनैन भी कहते थे माँ उम्मुल बनीन। ज़ैनबो कुलसूम के पर्दे की यारब खैर हो, ज़ैनबो कुलसूम के पर्दे की यारब खैर हो। कब्र पैगंबर पे थी नोहा कुना उम्मुल बनीन। सिसकियाँ लेकर ये अक्सर सोचती थी गमज़दा, सिसकियाँ लेकर ये अक्सर सोचती थी गमज़दा। रह गई उजड़े मदीने में कहाँ उम्मुल बनीन। शाम होते ही नज़र आते थे ये सब एक जगह, शाम होते ही नज़र आते थे ये सब एक जगह। घर की वीरानी गमों आहो फुगां उम्मुल बनीन। टुकड़े हो जाता कलेजा लहजाए पुरसोज पर, टुकड़े हो जाता कलेजा लहजाए पुरसोज पर। आप सुन लेती जो अकबर की अज़ां उम्मुल बनीन। सो गए जब नहर पर अब्बास जब दिन ढल गया, सो गए जब नहर पर अब्बास जब दिन ढल गया। तब हुई हैं बेरिदा सैदानियाँ
उम्मुल बनीन। फर्श गम पर यानी अश्कों के मुसल्ले पर ज़फ़र, फर्श गम पर यानी अश्कों के मुसल्ले पर ज़फ़र दे रहे हैं हम भी नोहों की अज़ां उम्मुल बनीन, दे रहे हैं हम भी नोहों की अज़ां उम्मुल बनीन। एक और कलाम जो हमारे पास पहुंचा है, इसको भी मैं आपके हुजूर पढ़ देता हूँ। सरे गरोहे लश्करे सरवर की माँ उम्मुल बनीन, सरे गरोहे लश्करे सरवर की माँ उम्मुल बनीन। जिस जगह है फातिमा ज़हरा वहाँ उम्मुल बनीन। ख्वाब में आकर ये ज़हरा ने कहा था आपसे, ख्वाब में आकर ये ज़हरा ने कहा था आपसे, तुम मेरे बेटे की हो माँ उम्मुल बनीन, तुम मेरे अब्बास बेटे की हो माँ उम्मुल बनीन। आके घर में फातिमा ज़हरा के बच्चों से कहा, आके घर में फातिमा ज़हरा के बच्चों से कहा, खादिमा बनकर अब आई है यहाँ उम्मुल बनीन। बस ये जज्बा देखकर हैदर ने बच्चों से कहा, बस ये जज्बा देखकर हैदर ने बच्चों से कहा, आज से तुम सब पुकारो इनको माँ उम्मुल बनीन। ज़ैनब कुलसूम भी और शब्बर शब्बीर भी, ज़ैनब कुलसूम भी और शब्बर शब्बीर भी बादे ज़हरा आपको कहते थे माँ उम्मुल बनीन, बाद ज़हरा आपको कहते थे माँ उम्मुल बनीन। बस ये जज्बा देखकर हैदर ने बच्चों से कहा, आज से तुम सब पुकारो इनको माँ उम्मुल बनीन। आज भी जाकर बक़िया में ये मंजर देख लो, आज भी जाकर बक़िया में ये मंजर देख लो, है जहाँ दहलीज़ ज़हरा है वहाँ उम्मुल बनीन, है जहाँ दहलीज़ ज़हरा है वहाँ उम्मुल बनीन। शहर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का और बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ा को यहाँ पर याद करना मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के शहर के अंदर यकीनन हक़ और हक़ गोई के इजहार की जगह है। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर में एक और हदीस आपके हुजूर पढ़ने लगा हूँ कि मासूम अलैहिस्सलाम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत हुई है कि मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मंज़ार अल हुसैन अलैहिस्सलाम मिन शिअतिना लम यरजा हत्ता युग़फ़र लहू कुल्ल ज़ंबिन। वही फरमाते हैं मासूम अलैहिस्सलाम, जिस शख्स ने ज़ियारत की इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हमारे शियों में से वापस नहीं लौटेगा, मगर क्या होगा, मगर ये कि जब वो लौटेगा तो उसके तमाम के तमाम गुनाह माफ़ कर दिए गए होंगे। व युक्तब लहू बेकुल खुतवतिन खत्ताहा व कुल्ला यदिन रफ़अतहा दाब्बतहु अल्फ़ हसना व मुहय्या अनहु अल्फ़ सय्यआ व युरफ़अ लहू अल्फ़ दरजा। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उसके लिए लिखा जाएगा हर वो कदम जो उसने उठाया होगा और हर वो हाथ जो उसने बुलंद किया होगा, उसके बाद क्या होगा, जब उसने हाथ उठाया, कदम उठाया, उसका नतीजा क्या होगा, उसका रिज़ल्ट क्या होगा, 1000 नेकियां लिखी जाएंगी और उसके 1000 गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे और उसके लिए 1000 दराजात बुलंद कर दिए जाएंगे। सुबहान अल्लाह। मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर कोई चीज़ भी अता करना मुश्किल नहीं है, वो अता कर सकती हैं। अल्लाह ने उन्हें मोती बनाए हैं, अता करने वाला बना कर भेजा है अल्लाह ताला ने, और उनकी अताएँ ज़मीन व आसमान के ऊपर मशहूर हैं। कुछ लोगों ने अपने ज़ात के अंदर ऐसे मौजज़ात देखे जो उन्होंने मांगी दुआएं और आकर पूरे हुए। कुछ ने अपने महल्ले में देखा, कुछ ने अपने शहर में सुना, कुछ ने अपने आबाओ अजदाद पुरखों से और किसी ने अपने मुख्तलिफ़ शहरों में सुना कि मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आने वाले को क्या क्या चीज़ें अता हुई। इनके लिए काफ़ी सारे दफातर लिखे हुए हैं हरम के अंदर, आप आकर देख सकते हैं। इसी तरीके से मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह में सवाब तो एक आम चीज़ है जो इनकी बारगाह में एक कदम उठाने पे इतना मिलता है कि फ़रिश्ते लिखने और हिसाब करने से थक जाते हैं, गुरेज़ा हैं। उनके लिए एक काफ़ी मुश्किल अम्र है कि ज़ाहिर तेज़ कदम उठाता हुआ हरम की तरफ आए और वो जल्दी से ज़ियारत लिखने के सवाब को लिखें। बहरहाल मासूम अलैहिस्सलाम के ज़ियारत का सवाब बहुत ही बुलंद है। अगले
ہمارا مقصد اس بات ہے، تکرار کے ذریعے سے اس بات کرنا مقصد ہے ہمارا، اسی لیے مفہوم اور لب کلام یہی ہے کہ معصوم علیہ السلام کی زیارت بہت عظیم اجر ہے۔ لہذا امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایک اور روایت یہاں پر ہم عرض کر رہے ہیں، آپ کے حضور فرماتے ہیں معصوم علیہ السلام من اتا قبر الحسین علیہ السلام ماشیا کتب اللہ لہ بکل خطوۃ و بکل قدم یرفعها و یضعها اتق رقبۃ من ولد اسماعیل۔ اللہ اکبر۔ معصوم علیہ السلام فرماتے جو شخص آیا قبر امام حسین علیہ السلام پر چلتا ہوا، اللہ تبارک و تعالی اس کے ہر قدم کے اوپر جو اس نے اٹھایا لکھتا ہے، اور ہر قدم جو وہ رکھتا ہے زمین پر ایک ایسا غلام، ایک ایسا انسان جو کہ اولاد اسماعیل علیہ السلام سے ہو، اس کے آزاد کرنے کا ثواب لکھتا ہے اللہ۔ یعنی ایک اٹھانا اور ایک رکھنا، یہ دونوں مرتبہ، قدم تو ایک ہے نا، اٹھانے اور رکھنے کو ہم ایک قدم شمار کرتے ہیں، یعنی ہر قدم کے اوپر اٹھانے اور رکھنے کے دوران دو فرزندان اولاد اسماعیل علیہ السلام کے آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے اسے۔ اس سے ہمیں دو باتیں ملتی ہیں، ایک تو اسے ثواب ملتا ہے ایک غلام کو آزاد کرنے کا، اور دوسرا یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے پر جو ایک اولاد اسماعیل علیہ السلام کے قید شدہ یا غلام کیے ہوئے اولاد کو آزاد کرنے کا اسے ثواب ملتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے سبب سے اسے جو یہ ثواب مل رہا ہے، یہ اولاد اسماعیل کو آزاد کرانا بہت بڑا اجر ہے۔ اس سے ہمیں دوسرا نتیجہ یہ بھی ملتا ہے وَمَنْ أَتَاهُ بِسَفِينَةٍ فَانْكَفَعَتْ بِهِ سَفِينَتُهُمْ نَادَ مُنَادٍ مِنَ السَّمَاءِ طِبْتُمْ وَطَابَتْ لَكُمُ الْجَنَّةُ۔ اور جو شخص آتا ہے یہاں پر زیارت کے لیے کشتی کے ذریعے سے، اور ان کو کافی ہو جاتا ہے یہ سفر، ان کا سفر تمام ہو جاتا ہے، ان کا سفر سفینے کے اندر، وہ پکار کر کہتا ہے منادی آسمان سے پاکیزہ ہو تم، اور تمہارے لیے پاکیزہ کر دی گئی ہے جنت۔ سبحان اللہ، تمہارے لیے تم سجے ہوئے ہو، تم آراستہ ہو، تمہارے لیے آراستہ کر دی گئی ہے جنت۔ سبحان اللہ۔ یعنی ہر قدم، ہر عمل امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے ایک عظیم اجر کا حامل ہے، لہذا امام حسین علیہ السلام کی زیارت پر آنے کا ہر وقت شوق مومنین کے دل میں رہتا ہے۔ کیوں؟ کس لیے؟ فرات اشک بہا کر حسین جیتا ہے، فرات اشک بہا کر حسین جیتا ہے، زمین کو نور بنا کر حسین جیتا ہے، ہر ایک ہوتا ہے اپنے ہی گھر میں شیر صدا، ہر ایک ہوتا ہے اپنے ہی گھر میں شیر صدا، ادو کے شہر میں جا کر حسین جیتا ہے بندگی کی جو معراج عرش پر جانا، ہے بندگی کی جو معراج عرش پر جانا، خدا کو ریت پر لا کر حسین جیتا ہے، جہاں میں کوئی حقیقت نہیں ہے ظالم کی، جہاں میں کوئی حقیقت نہیں ہے ظالم کی، یہ بات سب کو بتا کر حسین جیتا ہے، ہر ایک شرک سے سائل قیام حشر تلک، ہر ایک شرک سے سائل قیام حشر تلک، خدا کی جان چھڑا کر حسین جیتا ہے، خدا کی جان چھڑا کر حسین جیتا ہے۔ پھر اگلی روایت ہم آپ کے حضور پڑھ رہے ہیں، معصوم علیہ السلام سے امام جعفر صادق علیہ السلام کی روایت ہے کہ عبداللہ بن نجار سے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا، امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا عبداللہ بن نجار سے کہ تزورون الحسین علیہ السلام ترکبون السفن، فرمایا معصوم علیہ السلام نے کہ تم زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے جاتے ہو اور تم کشتیوں پر سوار ہوتے ہو؟ فقلت نعم، میں نے کہا جی۔ فقال اما علمت انہا اذن کفات بہم نودیت اذن کفات بکم نودیتم الا طبتم وطابت لکم الجنہ۔ فرمایا معصوم علیہ السلام کیا تو جانتا ہے کہ اگر وہ کشتی ڈوب جائے تو تمہیں پکار کر منادی کہتا ہے الا طبتم وطابت لکم الجنہ، تمہارے لیے تم آراستہ کیے گئے ہو اور تمہارے لیے تمہاری
जन्नत आरास्ता की गई है। बाब करामतुल्लाह ज़ुबार हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम। यहाँ पर हम 50वें बाब पर पहुँच गए हैं, जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह तबारक व तआला की जो करामतें हैं, इनायतें हैं, उनको अल्लाह ताला ने आरास्ता की है, उनको बयान करने में। मासूम अलैहिस्सलाम से रिवायत है, बहरहाल अन अब्दुल्लाह तहान से रिवायत है कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से उन्होंने रिवायत की है। क़ाला समिअतुहु, रावी कहते हैं अब्दुल्लाह बिन तहान कहते हैं कि मैंने सुना इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम को, वह हुआ यक़ूल, वो फरमाते थे, मा मिन अहदिन यौमल क़ियामति, कोई भी शख्स नहीं है क़यामत के दिन, इल्ला वहुवा यतमन्ना अन्नहु मिन ज़ुवारिल हुसैन अलैहिस्सलाम, मगर ये कि वो तमन्ना करता होगा कि बताकीक वो शख्स जो कि देख रहा है ज़ायरीन को कि वो होता ज़ुवार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। लमा यरा मिम्मा युस्ना बि ज़ुवारिल हुसैन अलैहिस्सलाम मिन करामतिहिम अल्लाह, जब वो देखेगा कि अल्लाह तबारक व तआला क्या उन लोगों के लिए बना रहा है, क्या अताई कर रहा है ज़ुवार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ, और अल्लाह तबारक व तआला की वो करामतें जो ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ हैं, वो जब वो देखेगा तो वो कहेगा कि अल्लाह कितना तू करीम है, तूने मेहरबानी अता की, काश मैं भी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करने वालों में होता। बहरहाल ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मार्फत शर्त है। अच्छा, जो शख्स ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करता है रसूल खुदा और अमीरुल मोमिनीन और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की मोहब्बत में, उसके लिए क्या है। मासूम अलैहिस्सलाम इमाम अबा जाफ़र अलैहिस्सलाम से रिवायत है, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम या इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से रिवायत है, फरमाया मन अहब्बा यकूना मस्कनहुल जन्ना व माअवाहुल जन्ना फला यदअ ज़ियारतल मज़लूम, जो शख्स चाहता है कि उसका मस्कन जन्नत हो, उसका ठिकाना जन्नत हो, उसे ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तर्क नहीं करनी चाहिए। फिर इसी तरीके से इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से एक और रिवायत में आपके हुजूर पढ़ने लगा हूँ, तिलावत करने लगा हूँ। मन अरादल्लाह बिल खैर क़ज़फ़ फ़ी क़ल्बिही हुब्बल हुसैन व हुब्ब ज़ियारतिही व मन अरादल्लाह बिही सूअ क़ज़फ़ फ़ी क़ल्बिही बुग़्ज़ल हुसैन व बुग़्ज़ ज़ियारतिही अल अमान। मासूम अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला जिसके साथ खैर करना चाहता है उसके दिल के अंदर काश्त कर देता है मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की मोहब्बत। यानी अल्लाह तबारक व तआला जो शख्स भी अल्लाह ताला से मुतमस्सिक है, इस्लाम कबूल करता है, या जिसके ऊपर अल्लाह रहमत करना चाहता है, क्या होता है, अल्लाह ताला जिसको खैर अता करना चाहता है उसको ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत दे देता है और उसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत दे देता है। अल्लाह मान। और उसके बाद का हिस्सा सख्त है। फरमाया मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया और अल्लाह तबारक व तआला जिससे, यानी देखें बुराई अल्लाह नहीं करता हमारे साथ, हम खुद ही अपने साथ बुराई करते हैं, हम ही बुराई करते हैं तो लौट के हमारी तरफ आती है। जब हमें ऐसे काम करते हैं जो बुग़्ज़ अहले बैत अलैहिस्सलाम वाले होते हैं तो यकीनन मज़ीद तौफ़ीक़ात भी सल्ब हो जाती हैं। यानी जब हम बुराई करते हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से हम तक जो पहुंचता है वो क्या होता है, वो ये होता है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिल से मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की मोहब्बत को सल्ब कर लेता है। अल अमान। इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत बहुत बड़ी मोहब्बत है। यानी जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला से भलाई पाता है उसके लिए ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत ज़रूरी है। और जो शख्स अपने दिल के अंदर महसूस करे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत उसके दिल से सल्ब हो रही है, उससे मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सल्ब हो रही है, यानी वो बदबख्ती की तरफ जा रहा है। लिहाजा जो शौक़ के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में ज़ियारत करता है, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अन अबी उसामा ज़ैद शहाम, उसामा और ज़ैद शहाम से जो कि हैं कहते हैं काला कहते हैं समेत अबा अब्दिल्लाह अलैहिस्सलाम यक़ूल,
میں نے سنا امام جعفر صادق علیہ السلام سے، وہ فرماتے ہیں من اتا قبر الحسین علیہ السلام تشوقاً الیہ، جو شخص آتا ہے قبر امام حسین علیہ السلام کے لیے ان سے محبت کرتے ہوئے، ان کا شوق رکھتے ہوئے، کتبہ اللہ من الآمنین یوم القیامت، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے لکھ دیتا ہے امن پانے والوں میں سے قیامت کے دن۔ وآتا کتابہ بیمینہ، اوتیا کتابہ بیمینہ، اس کے دائیں ہاتھ میں اس کا نامہ اعمال عطا کیا جاتا ہے۔ اصحاب یمین قرآن مجید میں آپ نے سورہ واقعہ میں بھی پڑھا، یقیناً آپ سورہ واقعہ کو پڑھتے ہوں گے نماز عشاء کے بعد، کیونکہ یہ رزق میں اضافے کا سبب ہے، رزق کے لیے برکت کا سبب ہے، تو لہذا اس میں بھی آپ نے سنا ہے کہ جو یمین والے اصحاب یمین ہیں وہ نیکی اور خوبی کی طرف ہیں، جن کو سیدھے ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا، ان کے اوپر رحمت برکت اللہ تعالیٰ کی ہوں گی، اور جن کو اصحاب شمال کہا گیا یعنی الٹے ہاتھوں میں جن کو نامے دیے جائیں گے وہ بدبخت لوگ ہوں گے، یا انہیں جہنم کی نوید دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے جہنم سے اور جنت میں جگہ عطا فرمائے قرب اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے۔ اوتیا کتابہ بیمینی، جو زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے آتا ہے محبت کے ساتھ، اللہ تعالیٰ اسے کیا کرتا ہے، دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال عطا فرماتا ہے۔ وکانا تحت لواء الحسین علیہ السلام، اور وہ شخص امام حسین علیہ السلام کے علم تلے ہوگا۔ حتی یدخل الجنت، ہم تو مومن دنیا کے اندر امام حسین علیہ السلام کے علم کا احترام اس لیے کرنا اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں کیونکہ قیامت کے دن ہم مولا امام حسین علیہ السلام کے علم کے سائے تلے ہوں گے۔ وَكَانَ تَحْتَ لِوَاءِ الْحُسَيْنِ علیہ السلام حَتَّى يَدْخُلَ الْجَنَّةِ، وہ امام حسین علیہ السلام کے علم کے سائے تلے ہوگا جہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے۔ سبحان اللہ، اس کی جنت تو جنت میں جانے سے پہلے ہی بن گئی جب مومن کو پتہ چلے کہ وہ امام حسین علیہ السلام کے علم تلے ہے، اور پھر بعد میں جنت در جنت وہ امام حسین علیہ السلام کی غلامی کے سبب سے، امام حسین علیہ السلام کی محبت کے سبب سے جنت میں داخل ہو جائے گا۔ فَيُسْكِنَهُ فِي دَرَجَاتِهِ، اور اللہ تبارک و تعالی امام حسین علیہ السلام کی ہمسائیگی میں اسے جگہ عطا فرمائے گا۔ ان اللہ عزیز حکیم، اللہ تبارک و تعالی محبت کرنے والا ہے، عزیز ہے اور حکیم ہے، حکمتوں والا ہے۔ اس کے ساتھ میں ایک اور روایت پڑھوں گا، اس کے بعد شعر پر تمام کروں گا۔ ابی جعفر علیہ السلام امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت ہے، ان من احب ان یکون مسکنہ الجنۃ وماواہ الجنۃ فلا یدع زیارت المظلوم، انہ بتحقیق جو شخص دوست رکھتا ہے کہ اس کا مسکن، اس کا ٹھکانہ جنت ہو اور اس کا سکونت کی جگہ جنت ہو، اسے زیارت امام حسین علیہ السلام ترک نہیں کرنی چاہیے۔ کل تو من ہوا، میں نے کہا، راوی کہتے ہیں ابی بصیر کہتے ہیں، میں نے کہا وہ کون ہے؟ قال الحسین ابن علی صاحب کربلا، وہ کربلا میں جو ہیں وہ صاحب کربلا ہیں، حسین ابن علی علیہ السلام ہیں۔ من اتاہ شوقا الیہ وحبا لرسول اللہ وحبا لامیر المومنین وحبا لفاطمہ صلوات اللہ علیہ وآلہ وعلیہم اجمعین، جو آتا ہے ان کی محبت کے اندر ان کے پاس، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں، اور امیر المومنین علیہ السلام کی محبت میں، اور بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی محبت میں، ان پر اللہ کا درود ہو اور ان کی رحمتیں ہوں۔ اللہ اقعدہ اللہ میں علی مواعد الجنہ، اللہ تعالیٰ اسے بٹھاتا ہے جنت کے دسترخوانوں پر، یأکل معہم الناس فی الحساب، وہ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہا ہوگا اور لوگ حساب کے لیے لائن میں لگے ہوئے ہوں گے، صفوں میں لگے ہوئے ہوں گے۔ لہٰذا ظاہر امام حسین علیہ السلام کا مقام یقینی طور پر بہت بلند ہے، اور اس کے لیے ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے، سعی بھی کرنی چاہیے، تلاش بھی کرنی چاہیے۔ آئیں امام حسین علیہ السلام کی ایک اور کلام پڑھتے ہیں۔ خلوص کی روشنائی لے کر بدید تر تم حسین لکھنا، خلوص کی روشنائی لے کر بدید تر تم حسین لکھنا، تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا، تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا، حروف خوشبو کے چشمے بن کر، حروف خوشبو کے چشمے بن کر تمہارے سینے پہ کھل اٹھیں گے، حروف خوشبو کے چشمے بن کر تمہارے سینے پہ کھل اٹھیں گے، تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں اور اپنے لب پر حسین لکھنا، تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں اور اپنے لب پر حسین لکھنا، یہ پیڑ سارے یہ سب پرندے ادب سے سجدہ کریں گے ان کو، یہ پیڑ سارے یہ سب پرندے ادب سے سجدہ کریں گے ان کو، تم ایسا کرنا کہ ان ہواؤں کے جھالروں پر
حسین لکھنا۔ تم ایسا کرنا کہ ان ہواؤں کی جھالروں پر حسین لکھنا۔ تمہارے تاریک منظروں میں اجالے پھوٹیں گے نور بن کر۔ تمہارے تاریک منظروں میں اجالے پھوٹیں گے نور بن کر۔ تم ایسا کرنا کہ اپنے گھر میں درود پڑھ کر حسین لکھنا۔ تم ایسا کرنا کہ اپنے گھر میں درود پڑھ کر حسین لکھنا۔ کشید کر کے گلاب کا رس فضا میں پہ ہم چھڑکنا اس کو۔ کشید کر کے گلاب کا رس فضا میں پہ ہم چھڑکنا اس کو۔ پھر اس سنہری فضا پہ تم روشنی کا پے کر حسین لکھنا۔ پھر اس سنہری فضا پہ تم روشنی کا پے کر حسین لکھنا۔ حسین لکھ کر پھر اس کو لکھنا۔ پھر اس کو لکھ کر تم ایسا کرنا۔ حسین لکھ کر پھر اس کو لکھنا۔ پھر اس کو لکھ کر تم ایسا کرنا کہ آج تک تم نے جو بھی لکھا ہو اس کا محور حسین لکھنا۔ کہ آج تک تم نے جو بھی لکھا ہو اس کا محور حسین لکھنا۔ اذان دیں گی تمہاری آنکھیں، نماز مصرے ادا کریں گے۔ اذان دیں گی تمہاری آنکھیں، نماز مصرے ادا کریں گے۔ تم ایسا کرنا کہ راہ حق میں حسین پڑھ کر حسین لکھنا۔ تم ایسا کرنا کہ راہ حق میں حسین پڑھ کر حسین لکھنا۔ وہ برچیاں وہ چمکتے خنجر وہ تپتا صحرا پکارتے ہیں۔ وہ برچیاں وہ چمکتے خنجر وہ تپتا صحرا پکارتے ہیں۔ تم ایسا کرنا کہ کربلا کے بدن پہ جا کر حسین لکھنا۔ وہ برچیاں وہ چمکتے خنجر وہ تپتا صحرا پکارتے ہیں۔ تم ایسا کرنا کہ کربلا کے بدن پہ جا کر حسین لکھنا۔ اگر کتابت کا شوق ہو تو کتاب صبر و رضا میں راحت۔ اگر کتابت کا شوق ہو تو کتاب صبر و رضا میں راحت۔ جہاں شہیدوں کا نام لکھو تو سب سے اوپر حسین لکھنا۔ جہاں شہیدوں کا نام لکھو تو سب سے اوپر حسین لکھنا۔ یہی ہے ہماری نجات، یہی ہے ہماری بقا کہ ہم اہل بیت علیہ السلام سے متمسک رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے نام کی مالا جپتے رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے توسل سے ہی دعا مانگتے رہیں۔ پروگرام کا آخری وقت ہے، حجت خدا کو ہر حال میں یاد کرتے رہنا چاہیے، مولا کے ظہور کی بھی دعا کرتے رہنی چاہیے، اور مولا کے ساتھ متوسل رہنے کے لیے ہمیں کافی ساری کوششیں کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لہذا ان کوششوں میں سے جو ایک سب سے بڑی کوشش ہے وہ مولا کے ظہور کی دعا ہے۔ امام زمان علیہ السلام کی ظہور کی دعا کرنے سے ہماری مشکلات حل ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور یقیناً جب مولا کے ظہور کی دعا کریں گے کسی نہ کسی دل کے گوشے سے آواز مولا کی پکار کی ضرور آئے گی، اور جب آپ مولا کو پکاریں گے تو مولا سے توسل کا سبب بنتا ہے۔ یہی کرینے ہیں مولا سے ملنے کے، لہذا ہم آہستہ آہستہ ہم لگاتار سلسلہ وار کسی نہ کسی بہانے کسی نہ کسی طریقے سے دیوار پہ پوسٹر یا صاحب الزمان علیہ السلام ادرکنی لکھ کر، یہ بھی توسل ہے، مولا کا نام لکھ کر، مولا کے ظہور کی دعا لکھ کر، اللہم عجل ولیک الفرج لکھ کر، یا مولا کے ایام منا کر، مولا کے نام کی نظر دلا کر، مولا کے نام پر لوگوں کو اکٹھا کر کے دعائے ندبہ پڑھ کے، یا مولا امام زمان علیہ السلام کے لیے کوشش کریں روزانہ زیارت آل یاسین پڑھیں، تاکہ اس میں بھی مولا کے اوپر 40 مرتبہ سلام کیا گیا ہے۔ آل یاسین کون ہے؟ جناب امام زمان علیہ السلام ہے، آج کل کے زمانے میں آل یاسین، ان کو بھی پکارنا ہے، لہذا بہانے سے مولا کو یاد کرنا چاہیے۔ آخری وقت ہے پروگرام کا، آخری وقت میں پیارے یاد آتے ہیں، کائنات کے سب سے پیارے راج دلارے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کائنات کی بقا کا سبب، ہمارے لیے نجات کا ذریعہ، حجت خدا امام زمان علیہ السلام، اللہم عجل ولیک الفرج۔